पंजाब में आईनी बहरान संगीन, गवर्नर पंजाब ने उस्मान बुज़दार का इस्तीफा मुस्तरद कर दिया। स्पीकर पंजाब असेंबली को खत भी लिखा, बताया कि उस्मान बुज़दार ने इस्तीफा वजीर आजम के नाम लिखा। वजीर आला का वजीर आजम को इस्तीफा भेजना आईनी तौर पर गलत है। वजीर आला को हाथ से लिखा हुआ इस्तीफा गवर्नर को देना होता है। वजीर आला का इस्तीफा टाइप शुदा था। गवर्नर के इस्तीफे मुस्तरद करने के बाद उस्मान बुज़दार वजीर आला पंजाब के ओहदे पर बहाल हो गए। काबीना भी फिर बहाल हो गई है। बहाल होते ही उस्मान बुज़दार ने काबीना का इजलास भी तलब कर लिया है, जो अब से थोड़ी देर बाद होने जा रहा है। उधर हमजा शहबाज भी हलफ उठाने के लिए तैयार खड़े हैं। लाहौर हाई कोर्ट की हिदायत पर हलफ बर्दारी की तकरीब गवर्नर हाउस में होनी है। अदालत ने स्पीकर कौमी असेंबली राजा परवेज अशरफ को हलफ लेने के लिए पाबंद कर रखा है, जबकि गवर्नर हाउस में हलफ बर्दारी की तकरीब की तमाम तैयारियां मुकम्मल है। मगर क्या तकरीब हलफ बर्दारी हो पाएगी? गवर्नर पंजाब उमर सरफराज चीमा ने गवर्नर हाउस खाली कराने रेंजेस तलब कर ली, लेकिन सदर मुमलिकत को खत लिख दिया। खत में कहा गया कि गवर्नर हाउस पर पुलिस के जरिए गुंडों ने कब्जा कर रखा है। गवर्नर हाउस में किसी भी सरगर्मी की इजाजत नहीं ली गई है। सदर मुमलिकत गवर्नर हाउस में रेंजर्स तैनात करें। ये तमाम सूरत हाल जो इस वक्त क्रिएट हुई है, इस पर मजीद बात करते हैं लाहौर के ब्यूरो चीफ सलीम शेख से। सलीम शेख, अपडेट कीजिएगा। गवर्नर हाउस से भी मुताल्लिक अब कुछ खबरें सामने आ रही हैं, क्या अपडेट्स हैं इस पर? जी बिल्कुल, गवर्नर हाउस से जो अपडेट है वो ये है कि गवर्नर पंजाब उमर सरफराज चीमा ने सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी से रब्ता किया है और उनको ये कहा है कि गवर्नर हाउस पे जो है वो गैर कानूनी तौर पर कब्जा कर लिया गया है। पुलिस की भारी नफरी जो है वो मेरी इजाजत के बगैर गवर्नर हाउस में पहुंच गई है और तकरीब के इंतजाम को रस्मी शक्ल दी जा रही है, जबकि उनका ये कहना है कि गवर्नर की तरफ से कोई इजाजत नहीं दी गई कि गवर्नर हाउस में किसी भी किस्म की तकरीब हो। और साथ ही ये भी कहा गया है गवर्नर की तरफ से सदर मुमलिकत को कि गवर्नर हाउस की हिफाजत के लिए जो है वो रेंजर्स को तैनात किया जाए। और इसके साथ साथ मैं आपको एक बात और बता दूं कि लाहौर हाई कोर्ट में इंट्रा कोर्ट अपील भी दायर कर दी गई है, जो हाई कोर्ट की तरफ से हुक्म जारी किया गया है कल गुज़िश्ता रोज, जिसमें ये कहा गया है कि हमजा शहबाज से हलफ लिया जाए। मैं आपको ये बताऊं कि परसों जो है ये अपील पहले दायर की गई थी, लेकिन उस पर एतराज लगाकर जो है वो खारिज कर दी गई थी। लेकिन जो है कल का दिन गुजरने के बावजूद जो है उसका एतराज दूर नहीं किया गया था और कल फिर जो है हाई कोर्ट ने जो है इस केस को सुना और सुनने के बाद जो है वो रात तकरीबन 9 बजे फैसला दिया कि हमजा शहबाज का हलफ जो है वो आज 11:30 बजे होगा और स्पीकर कौमी असेंबली राजा परवेज अशरफ जो है वो उनसे उनके ओहदे का हलफ लेंगे। और लेकिन कल भी जो है वो इंट्रा कोर्ट अपील दायर नहीं की गई और आज जो है वो इंट्रा कोर्ट अपील दायर कर दी गई है और साथ उसमें ये सजा भी की गई है कि आज जो हलफ दिया जा रहा है वो गैर आईनी और गैर कानूनी है। उसमें जो है वो गवर्नर पंजाब और सदर मुमलिकत को नहीं सुना गया और इसमें जो पार्टी बने हैं वो 17 अरकान पंजाब असेंबली है, वो उनकी तरफ से जो है वो इंट्रा कोर्ट अपील दायर की गई है। मैं आपको एक और बात बता दूं, जैसे हम अपने नाज़रीन को पहले भी ये बता चुके हैं कि आज का जो काबीना का इजलास तलब किया गया है उस्मान बुज़दार जो कि वज़ीर पंजाब है और उनकी काबीना की तरफ से, उसमें जो हम अपने पहले नाज़रीन को ज़राए के हवाले से बता चुके हैं कि आज के इजलास में अगर कुछ नहीं होगा तो उस्मान बुज़दार जो है वो पंजाब काबीना जो है तहरीर करने की चिट्ठी जो है वो गवर्नर पंजाब को अरसाल कर सकते हैं। अभी हमारी थोड़ी देर कबल जो है एक अहम शख्स से बात हुई है पीटीआई के, तो उनका ये कहना है कि जो सूरत हाल ठीक है, गवर्नर पंजाब और सरफराज चीमा ने गवर्नर हाउस खाली कराने के लिए रेंजर्स की मदद तलब कर ली है। सदर मुमलिकत को एक खत लिखा है जिसमें कहा गया है कि गवर्नर हाउस पर पुलिस के जरिए गुंडों ने कब्जा कर रखा है, इसको खाली कराने के लिए फौरी तौर पर रेंजर्स भेजी जाए। इस खत के हवाले से क्या अपडेट्स है और वहां पर क्या सिक्योरिटी को मजीद अब बढ़ाया जा रहा है, इस पर बात करते हैं। हुमा भट्ट हमारे साथ मौजूद है गवर्नर हाउस की तरफ। हुमा भट्ट, क्या देख रही है इस वक्त गवर्नर हाउस की तरफ, क्या सिचुएशन है? जी, जिस गेट पर इस वक्त मैं मौजूद हूँ यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं कि पुलिस की भारी नफरी यहाँ पर तैनात है और मेहमानों की आमद का सिलसिला भी शुरू हो चुका हुआ है। मेरे पीछे आप देख सकते हैं लाइनें लगी हुई हैं, तमाम जितने भी बड़ी बड़ी गाड़ियां हैं वो यहाँ पर पहुंच चुकी हैं, उनकी सिक्योरिटी क्लियरेंस हो रही है, उनका नाम चेक किए जा रहे हैं और उसके बाद उनको अंदर जाने का इजाजत जो है वो मिलेगी। फिलहाल यहाँ पर अभी तक इस गेट के पास हमें रेंजर्स जो है वो नजर नहीं आ रही है, लेकिन वाटर कैनन जो है वो यकीनन नजर आ रही है। 11:30 बजे का वक्त बताया जा रहा है
रहा है कि 11:30 बजे के करीब जो है वो हल्फ बर्दारी होगी। और यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं कि मेहमान जो है जिनको बताया जा रहा था कि 10:30 बजे के करीब इनकी आमद का सिलसिला शुरू होगा, लेकिन वो अभी 10:15 बजे के करीब ही यहाँ पर पहुंचना शुरू हो गए हैं। लंबी लंबी कितारें लग चुकी हुई हैं, आमद का सिलसिला जारी है और कुछ ही देर में यहाँ पर बताया जा रहा है कि अता तारड़ जो है मुस्लिम लीग नून के रहनुमा वो भी यहाँ पर आएंगे और यहाँ पर आकर मीडिया टॉक करेंगे और जो इस वक्त सूरत हाल बनी हुई है उसके बारे में भी गुफ्तगू की जाएगी। अगर हम लोग बात करें रेंजर्स के बारे में, जिस तरह के खत लिख दिया गया है, तो इस जगह पर इस गेट के ऊपर नजर नहीं आ रही है कोई भी रेंजर्स की, जो भी यहाँ पर हम हमेशा से देखते आए हैं। और जिस तरह के हम लोगों ने देखा कि CCPO लाहौर जो है वो खुद यहाँ पर आए हैं, उन्होंने दौरा किया है और यहाँ पर सिक्योरिटी जो है उसके इंतजाम फुल प्रूफ बनाए हैं। फिलहाल यहाँ पर लोगों की, खासतौर पर मेहमान जो है उनकी बड़ी तादाद यहाँ पर पहुंची हुई है, लाइन लगाकर खड़ी है। अभी तक उनमें से ज्यादातर लोग जो है वो अंदर नहीं जा सके हैं, उनकी अभी तक सिक्योरिटी क्लियरेंस जो है वो की जा रही है। थोड़ी देर में या तो यहाँ पर सिक्योरिटी क्लियरेंस कर दी जाएगी, या जिस तरह के ये खत लिख दिया गया है और जिस तरह के आप बता भी रहे हैं कि रेंजर्स को तैनात करने के लिए गवर्नर पंजाब ने जो कहा गया है, तो इसी नजर तो यही आ रहा है कि शायद अंदर से कोई हुक्मनामा दोबारा से जारी किया जाएगा और अंदर जाने की जो इजाजत है वो भी खत्म कर दी जाएगी, या फिर ऐसा ये भी हो सकता है कि अंदर जाने की इजाजत भी मिल जाए और अंदर जाकर ये हल्फ बर्दारी भी हो जाए। लेकिन फिलहाल यहाँ पर हमें रेंजर्स जो है वो नजर नहीं आ रहे हैं, लेकिन बड़ी तादाद जो मेहमानों की है वो जरूर यहाँ पर नजर आ रही है, जो कि इंतजार कर रहे हैं ताकि वो अंदर जाएं और अपने जो फेवरेट यहाँ पर उनके रुकन है जो कि वजीर आला मुंतखब हुए हैं उनकी तरफ से, सो उनकी यहाँ पर हल्फ तकरीब जो है, हल्फ बर्दारी की जो तकरीब है उसमें यहाँ पर शामिल हो। ठीक है, गवर्नर हाउस में तकरीब हल्फ बर्दारी होनी है और दीगर मेहमान वहां पर पहुंचना शुरू हो गए हैं। पंजाब असेंबली की क्या सूरत हाल है, सईद बलोच हमारे साथ मौजूद, उनसे जान लेते हैं। सईद बलोच, पंजाब असेंबली की क्या सूरत हाल देख रहे हैं? उस्मान बुज़दार जिनको बहाल किया गया, उनकी काबीना को बहाल कर दिया गया, आपसे कुछ देर में इजलास होने की भी इत्तला थी, अब क्या अपडेट्स हैं इस पर? जी बिल्कुल यही बताया जा रहा है कि कुछ देर में उस्मान बुज़दार की ज़ेर सदारत जो साबका काबीना है जिसे बहाल किया गया है गवर्नर की जानिब से, तो वो उसका इजलास जो है वो होगा और जो साबिक काबीना के जो मेंबरान हैं वो भी यहाँ पर पहुँचना शुरू हो गए हैं। अभी तक साबिक सूबाई वजीर राजा बशारत यहाँ पहुँचे हैं, डॉक्टर यास्मीन राशिद पहुँची हैं, मियाँ असलम इकबाल पहुँच गए हैं, मुराद रास पहुँचे हैं और इसके अलावा डॉक्टर अख्तर मलिक जो हैं वो भी पहुँचे हैं। तो ये उनकी आमद का सिलसिला जो है वो जारी है और यहाँ पर अब पुलिस के दस्ते भी आना शुरू हो गए हैं। कुछ देर पहले तक यहाँ पर रूटीन की जो पुलिस है, चंद एहलकार जो है वो अहाते के अंदर मौजूद थे, लेकिन अब एंटी रॉयट पुलिस के जो जवान हैं वो भी हमें नजर आ रहे हैं कि वो अहाते में बाहर से पहुंचना शुरू हो गए हैं। तो ये इसलिए किया गया है कि अगर किसी किस्म की कोई अनटूवर्ड सूरत हाल होती है तो उससे निपटा जा सके। तो अब देखना यह है कि आया काबीना, क्योंकि एक तरफ गवर्नर हाउस में वजीर आला की ओथ टेकिंग की तैयारियां की जा रही हैं और गवर्नर पंजाब की जानिब से सदर ममलकत को रेंजर्स बुलाने के लिए खत भी लिख दिया गया है और इल्जाम लगाया गया है कि वहां पर पुलिस ने कब्जा कर रखा है। तो दूसरी जानिब यहाँ पर पंजाब असेंबली में काबीना, साबका काबीना के इजलास की जो तैयारियां हैं वो भी की जा रही हैं और यहाँ पे राजा बशारत आए थे और उन्होंने मीडिया से गैर रस्मी गुफ्तगू की थी। उसमें उनका यही कहना था कि लाहौर हाई कोर्ट का जो ऑर्डर है वो गलत है, वो इंसाफ पर मबनी नहीं है। उनका ये कहना था कि पहले 2 ऑर्डर जारी हुए और उसके बाद अब तीसरा ऑर्डर जो है वो जारी हुआ, जबकि उस्मान बुज़दार का जो इस्तीफा है वो दिया जाना, उसकी एक्सेप्टेंस जो है वो भी गलत थी और चूंकि उन्होंने एड्रेस अपना जो रेजिग्नेशन है वो प्राइम मिनिस्टर को किया था, लिहाजा उसकी आइन में गुंजाइश नहीं है, गवर्नर को नहीं किया गया था। इसलिए मौजूदा गवर्नर ने अपने इख्तियारात को इस्तेमाल करते हुए उस इस्तीफे को रिजेक्ट कर दिया है, जिसके बाद उस्मान बुज़दार और उनकी जो काबीना है वो बहाल हो गई है और अब यहाँ पर काबीना का जो है इजलास होगा और उसके बाद की जो सूबे में जो जारी सूरत हाल है उसके हवाले से बातचीत होगी और इसके अलावा जो लाहौर हाई कोर्ट का जो ऑर्डर है उसके हवाले से भी गुफ्तगू होगी। तो इस वक्त यही सूरत हाल है कि साबिका काबीना के जो मेंबरान हैं उनकी आमद का सिलसिला जो है वो जारी है और मिनिस्टर्स जो हैं, साबका मिनिस्टर्स जो हैं वो आहिस्ता आहिस्ता अब पंजाब सईद बलोच, उस्मान बुज़दार साहब पहुंच चुके हैं इजलास को कंडक्ट करने के लिए और फिर इत्तलात ये भी थी कि आज कोई अहम ऐलान होने वाले हैं, बुज़दार साहब कुछ अहम ऐलान करेंगे इस इजलास के अंदर, क्या ऐलानात हैं, कुछ बात सामने आई इस पर? जी अभी तक कोई हतमी बात तो सामने नहीं आई, लेकिन उस्मान बुज़दार चूंकि अब ये क्लेम किया जा रहा है कि वो वजीर आला बहाल हो चुके हैं तो वह इंतजामी नोयत के अहम ऐलानात जरूर करेंगे, क्योंकि
ان کی طرف سے اور جو ان کے جو کابینہ کے سابقہ کابینہ کے ممبران ہیں ان کی طرف سے یہ کہا جاتا رہا ہے کہ اگرچہ عثمان بزدار ابھی بھی نگران وزیر اعلیٰ ہیں لیکن احکامات جو ہیں وہ سارے جو سی ایم الیکٹ ہیں جو کہ نامزد وزیر اعلیٰ ہیں شہباز شریف میاں حمزہ شہباز شریف تو ان کے مانے جا رہے ہیں. تو اس حوالے سے توقع یہی ہے کہ وہ کوئی انتظامی نوعیت کے جو ہیں وہ اعلانات کریں گے. اب دیکھنا یہ ہے کہ اگر دوسری طرف گورنر ہاؤس میں حمزہ شہباز کی اوتھ ٹیکنگ جو ہے وہ کامیابی سے ہو جاتی ہے اور وہ وزیر اعلیٰ کے طور پہ حلف اٹھا لیتے ہیں اور دوسری طرف یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار بھی بحال ہو چکے. ٹھیک ہے سعید بلوچ ہمارے ساتھ موجود رہے گا. سلیم شیخ میں آپ کی طرف آتا ہوں. اس وقت جو ہم دیکھ رہے ہیں پنجاب اسمبلی کے اندر عثمان بزدار پہنچ چکے ہیں اجلاس کنڈکٹ کرنے اور کچھ اہم اعلانات بھی ان کی جانب سے ہونے والے ہیں. کیا اپڈیٹ اس پہ آپ کے پاس پہنچ رہی ہیں؟ کون سے اعلانات ایسے ہیں جو کہ آج اہم ہونے والے ہیں بزدار صاحب کرنے والے ہیں؟ جی اعلان جو ہے وہ صرف ایک ہی ہونا ہے جو ہمارے ذرائع نے بتایا ہے اور ایک بڑے اہم ذرائع نے اس کی تصدیق بھی کی ہے کہ عثمان بزدار جو ہے آج کابینہ بحال ہونے کے بعد اور خود بحال ہونے کے بعد جو ہے آج کی جو سیاسی صورتحال ہے اس کے بعد جو ہے وہ اسمبلیاں تحلیل کرنے کی جو ہے وہ گورنر پنجاب کو درخواست کر سکتے ہیں کیونکہ جو ان کے وکلا ہیں اور رات دیر تک جو ہے یہ ساری ٹیم اکٹھی بیٹھی رہی ہے اور اس میں جو ہے تمام آپشنز پر غور کیا گیا ہے اور عدالت کے آپشنز پر بھی غور کیا گیا ہے کہ انٹرا کورٹ اپیل دائر کی جائے. تو یہ بھی بتایا گیا کہ انٹرا کورٹ اپیل اگر دائر بھی کر دی جائے گی تو وہ اس کو صدر تک سنا نہیں جائے گا کیونکہ اپیل سننے کے لیے بھی کم از کم 2 سے 3 گھنٹے کا وقت درکار ہوتا ہے. رجسٹرار اس کو ویٹ کرتا ہے, اگر اس میں کوئی اعتراض لگ گیا تو پھر 1 سے 2 گھنٹے مزید لگ جائیں گے اور اس وقت تک 11:30 بجے کا وقت گزر چکا ہوگا اور ہائی کورٹ کے احکامات کے مطابق حمزہ شہباز جو ہے وہ حلف لے چکے ہوں گے. یہ تمام باتیں جو ہیں وہ رات اجلاس میں بتائی گئی ہیں جس میں عثمان بزدار بھی موجود تھے, گورنر پنجاب بھی موجود تھے, پی ٹی آئی کے ایم پی ستارہ وہ بھی موجود تھے جو کہ کابینہ کا حصہ ہیں جنہوں نے آج انٹر کورٹ اپیل دائر کیا اور یہی فیصلہ کیا گیا ہے کہ اگر انٹر کورٹ اپیل ایڈمٹ نہیں ہوئی اور حلف اٹھانے کی تقریب کا جو ہے وہ حکم امترائی نہ ملا تو پھر وزیر اعلیٰ پنجاب اور ان کی کابینہ جو ہے وہ اسمبلیاں تحریر کرنے کی جو ہے وہ چٹھی گورنر پنجاب کو ارسال کرے گی اور گورنر پنجاب سے بھی یہ معاملہ رات ہمارے ذرائع کا یہ کہنا ہے وہ طے ہو گئے ہیں کہ اگر وزیر اعلیٰ پنجاب ان کو چٹھی لکھیں گے کہ اسمبلیاں تحریر کر دی جائیں تو گورنر پنجاب بھی جو ہے وہ ان کی ایڈوائس کو اسی وقت مان لیں گے اور اسمبلیاں تحریر کر دیں گے. لیکن میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ معاملہ جو ہے یہ بڑا بحران کی طرف جانے والا ہے. اب سے کچھ دیر بعد اگر پنجاب کابینہ کا اجلاس جو پہلے شروع ہو گیا حلف سے پہلے تو صورتحال مزید خراب ہو جائے گی. آئینی اور قانونی طور پر انتظامی طور پر کوئی ایسی صورتحال نہیں ہے کیونکہ تمام انتظامیہ جو ہے جس میں پولیس بھی ہے, سول بیوروکریسی بھی ہے, تو وہ ہائی کورٹ کے احکامات پر عمل درآمد کروانے کے لیے جو ہے وہ کوشاں ہے اور جو آج کا حلف ہے وہ اس کو لینے کے لیے جو ہے پولیس نے اور انتظامیہ نے تمام انتظامات کو مکمل کر لیا ہے اور 11:30 بجے جو ہے یہ تقریب باضابطہ طور پر شروع ہو جائے گی اور حلف بھی ہو جائے گا. جب حلف ہو جائے گا اور اس کے بعد اگر ایڈوائس آئی تو بھی غیر قانونی ہوگی اور اگر حلف آنے سے پہلے بھی ایڈوائس آئی تو بھی غیر قانونی ہوگی کیونکہ حمزہ جو وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں عثمان بزدار انہوں نے استعفیٰ دے دیا تھا, وہ قبول بھی ہو گیا تھا. اگر قبول نہ ہوا ہوتا تو پھر الیکشن نہیں ہونے سے, الیکشن نہ ہوتے تو حمزہ شہباز جو ہے وزیر اعلیٰ پنجاب منتخب نہیں ہو سکتے تھے. یہی سارے ایسے قانونی اور آئینی پہلو ہیں کہ جن کو مد نظر رکھا جائے تو تمام باتیں جو ہیں وہ آئین اور قانون کے سامنے جاتی نظر آ رہی ہیں. لیکن کیونکہ جو پی ٹی آئی کی طرف سے جو ساری صورتحال کریٹ کی جا رہی ہے اس سے یہ بظاہر نظر آ رہا ہے کہ اب صورتحال جو ہے وہ آئینی اور قانونی طور پر وہ کافی خراب ہوتی نظر آ رہی ہے اور صوبے میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ امن و امان کا مسئلہ پیدا ہو جائے. لیکن امن و امان کا مسئلہ شاید اس لیے نہ پیدا ہوگی صوبے کی جو بیوروکریسی ہے اور پولیس ہے وہ اس وقت ہائی کورٹ کے احکامات کو عمل درآمد کروانے کے لیے جو ہے وہ اقدامات جاری ہے. ہائی کورٹ کے احکامات پر عمل درآمد کرانے کے لیے گورنر ہاؤس میں تقریب حلف برداری ہونے والی ہے, مگر دوسری جانب گورنر پنجاب نے جو خط دیا صدر مملکت کو اور پھر رینجرز کو طلب کرنے کا جو مطالبہ کیا ہے, کس طرح سے دیکھ رہے ہیں کہ صدر مملکت کی جانب سے کب تک اس پر رد عمل دیا جا سکتا ہے؟ جی دیکھیں, جو صدر مملکت ہیں اور گورنر پنجاب ہیں وہ دونوں ایک پیج پر ہیں, یعنی ایک ہی پارٹی کے ہیں. اور جیسے ہی جو گورنر پنجاب نے کہا ہے تو صدر مملکت فوری طور پر بھی جو ہے وہ ان کی ایڈوائز جو وربلی ان کو کی گئی ہے اس پر عمل درآمد کرنے کے لیے جو ہے وہ وفاقی
اتھارٹی کو کر سکتے ہیں جس میں جو ہے رینجرز بھی شامل ہے، اور رینجرز کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ گورنر ہاؤس جائیں اور گورنر ہاؤس جا کر جو ہے دیکھیں کہ تمام انتظامات جو ہیں وہ گورنر پنجاب کی مرضی کے خلاف ہو رہے ہیں. اگر مرضی کے خلاف ہو رہے ہیں تو پھر آپ ان کو جو ہے وہ قانونی طور پر جو ہے وہ بہتر کرنے کے لیے جو ہے انتظامات کریں. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر وہ رینجرز کو بھیجنے کے انتظامات کا کہہ بھی دیں تو جو آئینی اور قانونی طریقہ کار یہ ہے کہ وہ صوبے کی جو انتظامی ہے ڈی سی وہ لیٹر لکھتا ہے، ڈی سی کے بعد جو ہے وہ ہوم ڈپارٹمنٹ کو جاتا ہے، پھر یہ وفاق کے پاس جاتا ہے، اور پھر جو ہے اس کے بعد جو ہے رینجر جو ہے وہ بھیجی جاتی ہے. لیکن یہ اتنا سیدھا اور سادہ معاملہ نہیں ہے کہ یہ فوری طور پر جو ہے ان کے کہنے پر رینجرز طلب کر دی جائے اور صدر مملکت اور گورنر پنجاب کے کہنے پر رینجرز جو ہے وہ گورنر ہاؤس میں آ جائے، کیونکہ اس کے لیے جو ہے آئین میں پورا پروسیجر بتایا گیا ہے کہ ضلع کا ڈپٹی کمشنر جو ہے وہ دیکھے گا حالات خراب ہے تو وہ خط لکھے گا. ضلع کے ڈپٹی کمشنر کی طرف سے ایسی کوئی بات ابھی تک سامنے نہیں آئی، بلکہ جو ضلع کے ڈپٹی کمشنر ہیں وہ خود اس وقت گورنر ہاؤس میں موجود ہیں اور تمام انتظامات کی نگرانی کر رہے ہیں. جی اچھا سلیم شیخ، دو چیزوں کی کریڈیبلٹی پوچھنا چاہوں گا. ایک تو یہ کہ جو لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے انہوں نے ایک دفعہ فیصلہ صادر کر دیا، تو پھر اس کے آگے یہ خط دینا صدر مملکت کو، اس کی کیا کریڈیبلٹی رہ جائے گی؟ اور پھر جو عثمان بزدار جن کو بحال کیا گیا ہے کیا وہ آئینی طور پہ بحال، کیونکہ ابھی شوکت پراجی صاحب سے جب بات ہوئی انہوں نے کہا کہ یہ تمام چیزیں غیر آئینی عمل ہیں، تو اس چیز کی اگر کوئی فیصلہ کرتے ہیں عثمان بزدار تو اس کی کیا کریڈیبلٹی رہ جائے گی؟ جی دیکھیں، آئینی اور قانونی حوالے سے تو اس کا فیصلہ اب عدالتیں ہی کریں گی کہ آئینی طور پر جو ہے گورنر پنجاب نے یہ درست کیا ہے یا نہیں کیا. لیکن جو ابھی تک کی صورتحال ہے اس سے بظاہر یہی نظر آ رہا ہے کہ ہائی کورٹ نے واضح طور پر ہدایات جاری کی ہیں کہ حمزہ شہباز کا جو ہے وہ آج حلف لیا جائے، اور اس کے لیے جو ہے اسپیکر قومی اسمبلی کو بھی نامزد کر دیا ہے کہ وہ آئیں اور آ کر حلف لیں. اگر یہ والی صورتحال کو دیکھا جائے تو پھر جو گورنر پنجاب کی طرف سے وزیر پنجاب کو بحال کیا گیا ہے اور ان کی کابینہ کو بحال کیا گیا تو وہ غیر آئینی اور غیر قانونی ہے. لیکن اب صورتحال یہی ہے کہ اس ساری صورتحال میں جو ہے وہ کام جتنے بھی کیے جا رہے ہیں گورنر پنجاب کی طرف سے وہ غیر آئینی اور غیر قانونی تصور ہوں گے. لیکن اب اس کا فیصلہ جو ہے وہ عدالتوں میں کرنا ہے اور عدالتوں میں جا کر جو ہے یہ باتیں کلیئر ہوں گی. لیکن اگر آج حمزہ شہباز اب سے 1 گھنٹہ 5 منٹ بعد جو ہے وہ حلف لے لیتے ہیں اور اس سے پہلے یا اس کے بعد اگر وزیر پنجاب عثمان بزدار کی طرف سے کوئی ہدایات جاری ہوتی ہیں، کوئی ایڈوائس جاری کی جاتی ہے اسمبلیاں توڑنے کی، تو اس کے بارے میں بھی دیکھا جائے گا اور کہ وہ آئینی ہیں یا غیر آئینی ہیں، اور اس کے لیے بھی جو ہے پھر عدالتوں کا رخ بھی کرنا پڑے گا اور عدالتیں ہی ان کی تشریح کریں گی کہ آیا یہ جو کام ہو رہا ہے، جو اقدامات کی جا رہے ہیں وہ درست ہیں یا نہیں. ٹھیک ہے سعید بلوچ، میں آپ کی طرف آتا ہوں. اس وقت پنجاب اسمبلی میں کیا صورتحال کریٹ ہو رہی ہے؟ اجلاس کب تک شروع کیا جائے گا؟ بزدار صاحب کب تک کنڈکٹ کرنا شروع کر دیں گے اس کو؟ جی اب کیونکہ عثمان بزدار صاحب یہاں پر پہنچ گئے ہیں اور انہیں کا انتظار ہو رہا تھا، تو اس وقت یہی ہے کہ کچھ ہی دیر میں اب کابینہ کا جو اجلاس ہے وہ شروع ہو جائے گا، اور اس میں جو موجودہ جو صورتحال ابھی ڈیولپ ہوئی ہے لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کے بعد، تو اس ساری صورتحال پہ جو ہے وہ گفتگو ہوگی. دوسری جانب میں آپ کو پتہ ہی ہوگا کہ انٹرا کورٹ اپیل جو ہے وہ پی ٹی آئی کی جانب سے وہ بھی لاہور ہائی کورٹ میں جو ہے وہ دائر کر دی گئی ہے، اور یہ اظہر صدیق ایڈوکیٹ اور رانا مدثر کی جانب سے دائر کی گئی ہے. 17 اراکین پنجاب اسمبلی ہیں پی ٹی آئی سے تعلق رکھنے والے، تو ان کی اتحاد سے انہوں نے یہ انٹرا کورٹ اپیل جو ہے وہ دائر کی ہے، اور جس میں یہی موقف اختیار کیا گیا ہے کہ ہائی کورٹ کے فیصلے میں گورنر اور صدر پاکستان جو کہ سیٹ تھے ان کو ان کے نمائندوں کا موقف نہیں سنا گیا. اس لحاظ سے یہ جو فیصلہ ہے اس کو کالعدم قرار دیا جائے. اب دیکھنا یہ ہے کہ آیا انہیں کسی قسم کا کوئی حکم ابتدائی ملتا ہے یا نہیں، کیونکہ ان کی کوشش یہی ہوگی کہ اس پہ آرڈر وغیرہ جو ہے وہ جاری ہو جائے. تو اب ابھی جو اس کا پروسیس ہوتا ہے اس کے بعد دیکھیں گے کہ آیا وہ کب ہیئرنگ کے لیے لگتی ہے. لیکن دوسری جانب پنجاب اسمبلی میں جو ہے وہ تقریباً کابینہ کے ممبران جو ہے وہ سابق جو بحال ہوئی ہے وہ پہنچ گئے ہیں. عثمان بزدار صاحب بھی پہنچ گئے ہیں. اس کے علاوہ پولیس بھی یہاں پر موجود ہے، کچھ پہلے یہاں پر پولیس نہیں تھی، لیکن اب اینٹی رائٹ پولیس کے کچھ دستے بھی ہم نے دیکھے ہیں جو کہ احاطے میں داخل ہو گئے ہیں، تاکہ اگر کسی قسم کی کوئی صورتحال کی انٹورڈ سچویشن ہو تو اس سے بچا جا سکے اور لا آرڈر کا جو مسئلہ ہے وہ نہ پیدا ہو. لیکن ایسی کوئی صورتحال ہمیں نظر آتی نہیں ہے، کیونکہ صرف یہاں پر
عثمان بزدار ہیں اور ان کی کابینہ ہے. اس کے علاوہ مسلم لیگ نون کی طرف سے تو کوئی یہاں پہ کوئی ان کی نمائندگی کرنے والا ہے نہیں، کیونکہ یہ کابینہ کا اجلاس ہے عثمان بزدار کی کابینہ کا. تو اس لحاظ سے یہاں پہ کوئی لا آرڈر کا مسئلہ ہمیں نظر نہیں آتا. اور اس کی یہی وجہ ہے کہ جس طرح سے گورنر ہاؤس میں بہت زیادہ پولیس بلائی گئی ہے، وہاں پر واٹر کینن اور اس طرح کے انتظامات کیے گئے ہیں، تو اس طرح کے ہمیں کوئی انتظامات نظر نہیں آتے. اور پولیس کے جو دستے ہیں وہ ایک سائڈ پر یہاں پہ گروسری پلاٹ میں سائے کے نیچے بیٹھے ہوئے ہیں، کچھ لیٹے ہوئے ہیں اور آرام کر رہے ہیں. بظاہر ہمیں کوئی انٹوورڈ سچویشن یہاں پہ نظر نہیں آتی، کیونکہ اندر عثمان بزدار صاحب موجود ہیں، ان کی کابینہ جس کو وہ کہتے ہیں کہ وہ بحال ہو گئی ہے ان کے ساتھ ہی، تو وہ موجود ہیں. اور کچھ ہی دیر میں توقع ہے کہ جو کابینہ کا جو اجلاس ٹھیک ہے، اب سے کچھ دیر میں توقع ہے کہ کابینہ کا اجلاس شروع ہو جائے گا. عثمان بزدار اس کو کنڈکٹ کریں گے. اسمبلی کے باہر معمولی سیکیورٹی رکھی گئی ہے، کچھ خاصی سیکیورٹی کو طلب نہیں کیا گیا ہے. گورنر ہاؤس کے باہر سیکیورٹی کافی سخت کی گئی ہے اور پی ٹی آئی نے انٹرا کورٹ اپیل بھی دائر کر دی ہے. یہ عام خبر سامنے آئی. سلیم شیخ آپ سے جانا چاہیں گے، انٹرا کورٹ اپیل دائر کر دی ہے، ابھی جس طرح سے ہم ذکر کر رہے تھے کہ 2 سے 3 گھنٹے اس پہ لگ سکتے ہیں اس انٹرا کورٹ اپیل کو دیکھنے کے لیے. کیا لگ رہا ہے آپ کو کہ 11:30 سے پہلے اس چیز پہ عمل درآمد ہو سکتا ہے؟ جی دیکھیں، میں سمجھتا ہوں کہ شاید یہ ممکن نہیں ہے، کیونکہ یہ اپیل جو ہے وہ دائر کی جاتی ہے رجسٹرار کے پاس. رجسٹرار آفس سے جو ہے اس کو پوری طرح دیکھنا ہوتا ہے اور اس میں دیکھنا ہوتا ہے کہ کوئی قانونی پہلو رہ تو نہیں گیا، اعتراض تو نہیں اس میں شامل. کیونکہ زیادہ تر ہم نے دیکھا ہے کہ جتنی بھی اپیلیں فائل ہوتی ہیں ان میں کوئی نہ کوئی قانونی پہلو ایسا رہ جاتا ہے، کوئی ڈاکومنٹ ایسا رہ جاتا ہے جو مکمل نہیں ہوتا، اس پر اعتراض لگایا جاتا ہے. وہ پھر دوبارہ اس کو اعتراض مکمل کرنے کے بعد جو ہے وہ دوبارہ سے فائل کی جاتی ہے، پھر چیف جسٹس کے پاس بھیجی جاتی ہے. اور 2 روز قبل بھی جو ہے وہ یہی اپیل ایک دائر کی گئی تھی، انٹرا کورٹ اپیل اس فیصلے کے خلاف، لیکن اس پر بھی اعتراض لگا دیا گیا تھا. اور جو پی ٹی آئی کی طرف سے جو ہے اس کا اعتراض جو ہے وہ دور نہیں کیا گیا تھا، جس کے بعد جو ہے گزشتہ روز ہائی کورٹ کی طرف سے جو ہے وہ احکامات جاری ہو گئے حمزہ شہباز کے اوتھ حلف اٹھانے کے حوالے سے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ تقریباً اب 1 گھنٹہ رہ گیا ہے، اور اگر 1 گھنٹے کے اندر اندر جو ہے یہ اپیل چیف جسٹس کے پاس نہیں گئی اور چیف جسٹس نے اس کو مارک بھی کرنا ہوتا ہے، جیسے ہی وہ مارک کریں گے اور پھر وہ متعلقہ جج کو بھیجیں گے اور پھر جج نے بھی اس کو پڑھنے کے بعد جو ہے وہ ایڈمٹ کرنا ہوتا ہے کہ اس کی ہیئرنگ جو ہے وہ کتنی دیر بعد ہوگی، کیونکہ روٹین کے کیسز بھی چل رہے ہوتے ہیں اور ان کیسز کو سامنے رکھتے ہوئے جو ہے کم از کم جو کیس چل رہا ہوتا ہے اس کو پورا کرنے کے بعد جو ہے اگر ارجنٹ نوعیت کا بھی ہو تو پھر اس کے بعد اس کی باری ہوتی ہے. اور یہ اگر 11:30 بجے کے بعد اس کو سنا گیا تو پھر اس انٹرا کورٹ اپیل کی فوری نوعیت جو ہے وہ ختم ہو جائے گی. اس پہ جو اسٹے مانگا گیا ہوگا وہ بھی ختم ہو جائے گا، کیونکہ اس وقت تک جو اگر حلف ہو چکا تو پھر اس اسٹے کی بھی کوئی قانونی اور آئینی حیثیت. اچھا، اس انٹرا کورٹ اپیل کے اندر استدعا کیا کی گئی ہے؟ کوئی بات سامنے آئی ہے؟ ایک تو یہ کہا گیا تھا کہ لاہور ہائی کورٹ کا جو فیصلہ ہے وہ آئین کے مطابق نہیں ہے، مزید کیا استدعا کی گئی اس انٹرا کورٹ اپیل میں؟ 2-3 جو استدعا کی گئی ہیں اس میں یہ کہا گیا ہے کہ صدر مملکت کو نہیں سنا گیا، اور ساتھ یہ بھی کہا گیا ہے کہ گورنر پنجاب کو بھی نہیں سنا گیا، اور نہ ہی ان کو لیٹر لکھے گئے، نہ ہی ان کو بلایا گیا ہے. ایک یہ ہے. اور اب جو 17 اراکین کی طرف سے جو اپیل دائر کی گئی ہے اس میں بھی یہ اراکین اسمبلی جو ہے وہ پارٹی بنے ہیں اور ان کا یہ کہنا ہے کہ ہمیں بھی اس پہ سنا جائے کیونکہ ہم بھی اس سے متاثر ہیں. لہٰذا جو ہے اب یہ کیس کافی لمبا ہونے جا رہا ہے، لیکن اصل صورتحال یہی ہے کہ 11:30 بجے کا وقت جب شروع ہوگا اور اگر حلف ہو جائے گا تو اس کے بعد جو ہے وہ تمام چیزیں جو ہیں وہ ان کی کوئی ایسا حیثیت نہیں رہے گی، گو کہ وہ قانونی طور پر ان کو سنا جائے گا اور کیس میں جو ہے وہ جو لوگ شامل ہوں گے ان کو نوٹس کر کے بلایا بھی جائے گا. لیکن 11:30 بجے سے پہلے جو ہے ایک اہم بات ہے وہ یہی ہے کہ جو کابینہ کا اجلاس بلایا گیا عثمان بزدار کی طرف سے، گو کہ بھی اس کی قانونی اور آئینی حیثیت کے حوالے سے کنفرم نہیں ہو سکا کہ اس کی قانونی اور آئینی حیثیت کیا ہے. لیکن جو ہم نے ہماری چند وکلا سے بات ہوئی ہے تو ان کا یہ کہنا ہے کہ گورنر پنجاب نے جو عثمان بزدار کو بحال کیا ہے اس کی حیثیت قانونی اور آئینی حیثیت نہیں ہے، کیونکہ پوری دنیا کو معلوم ہے کہ حمزہ شہباز کا الیکشن ہوا ہے، الیکشن ہونے کے بعد جو ہے وہ وزیر اعلیٰ پنجاب منتخب ہوئے ہیں اور اس کے بعد جو ہے عدالت کی طرف سے کہا گیا ہے کہ ان سے حلف دیا جائے. اگر یہ تمام باتیں درست مان لی جائیں تو آج کی کابینہ کا جو اجلاس ہے وہ غیر آئینی اور غیر قانونی تصور ہوگا. اور اگر اس اجلاس سے جیسے کہ ہمارے ذرائع نے ہمیں تصدیق کی ہے کہ آج کا سب سے بڑا جو فیصلہ ہوگا کابینہ کے اندر وہ یہی ہوگا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب اپنی کابینہ کی مشاورت کے بعد جو ہے وہ پنجاب اسمبلی کو تحلیل کرنے
कह सकते हैं, और ये तहरीर करने के हवाले ठीक है, से सलीम शेख हमारे साथ मौजूद रहेगा। गवर्नर हाउस के अतराफ जो सूरत हाल है वो कुछ ऐसी है कि वहां पर रहनुमा पहुंचना शुरू हो गए हैं और वो मीडिया से टॉक कर रहा है। बाज लोग होते हैं कि जिन पर इज्जत रास नहीं होती, और ये लोग भी उनमें से एक है। अच्छा भाई साहब, ये बताएं कि क्या आईनी बहरान नहीं पैदा हो गया? एक तरफ सीएम साहब जो है उसका इस्तीफा वजीर आजम को भेजा गया, जो कि गवर्नर को भेजा जाना था, लेकिन दूसरी तरफ वजीर आला का इलेक्शन भी हो गया, तो आप समझते हैं कि इस हवाले से एक आईनी बहरान पैदा हो गया? नहीं, ये आईनी बहरान सिर्फ कागजों में पैदा हुआ है। मैंने अभी आपसे जो अर्ज की कि लाहौर हाई कोर्ट में ये मामला जो है वो प्रे की सूरत में पेश किया गया था। अदालत आलिया ने जुर्माने के साथ इस दरखास्त को मुस्तरद किया था। उसके बाहर के मनाज़िर आप देख रहे हैं जहाँ पर मेहमानों की आमद का सिलसिला शुरू हो चुका है और लोग आ रहे हैं और मीडिया टॉक करते जा रहे हैं। उनकी जानिब से मुसलसल ही कहा जा रहा है कि जो गवर्नर पंजाब रद्द-ए-अमल दे रहे हैं, जो पॉइंट्स वो उठा रहे हैं, वो सरासर गैर आईनी है और अदालत के जो तौहीन की जा रही है वो मुसलसल पीटीआई की हुकूमत करती ही आ रही है। बुज़दार और उनकी काबीना को जो बहाल किया गया है उसको भी नहीं मानते हैं और दूसरी जानिब उनकी जानिब से कहा जा रहा है कि आज तकरीब हलफ बर्दारी जरूर होकर रहेगी, भले उसके लिए कुछ भी किया जा सके। इंशाल्लाह हमजा शबाशी साहब बनाएंगे और बड़ी जल्द बनाएंगे और आपको उनकी हलफ बर्दारी में भी हम मदऊ करेंगे इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया। गवर्नर का जो ऑर्डर है इसके होते हुए इस ये बराह रास्त मनाज़िर आप देख रहे थे गवर्नर हाउस के बाहर की, जहां पर रहनुमा पहुंच रहे हैं और मीडिया टॉक की जा रही है और इस बात को बावर कराया जा रहा है कि गवर्नर पंजाब की जानिब से जो इक़दामात किए जा रहे हैं, जो इंतजामात किए जा रहे हैं इस हलफ बर्दारी को रोकने के लिए, वो सरासर गैर आईनी और गैर कानूनी है। इसके खिलाफ अदालत का दरवाजा भी खटखटाएंगे। क्या मजीद सूरत हाल है? उमर भट्ट हमारे साथ मौजूद है। उमर भट्ट, इस वक्त क्या देख रही हैं अब गवर्नर हाउस के बाहर? क्या वहां पर मजीद कोई रहनुमा पहुंचना शुरू हो गए हैं? कोई अहम शख्सियात पहुंची है वहां पर? गालिबन सर रब्ता करने की कोशिश कर रहे हैं, गवर्नर हाउस के बाहर की सूरत हाल जाने की कोशिश करेंगे। सलीम शेख, मैं आपकी तरफ आता हूं। अब जो हम देख रहे हैं सिचुएशन, गवर्नर हाउस के बाहर रेंजर्स तलब करने का मुतालबा जो कि गवर्नर पंजाब ने किया है सदर मुमलिकत से, और फिर जिस तरह से दोनों एक ही पार्टी से ताल्लुक रखते हैं, यकीनी तौर पर इस पर बड़ी जल्दी से अमल दरामद हो सकता है। क्या देख रहे हैं आप? अगर अमल दरामद होता है, रेंजर्स को वहां फौरी तौर पर तलब किया जाता है, तो क्या इक़दामात होंगे या क्या इंतजाम होंगे? जी, उससे पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि पंजाब काबीना का इजलास जो है वो शुरू हो गया है। सरदार उस्मान बुज़दार की ज़ेर सदारत जो है वो ये इजलास शुरू हुआ है। इसमें राजा बिशारत, सरदार सफैन खान, यावर बास बुखारी, मियां महमूद रशीद, मियां असलम, यास्मीन राशिद और दीगर जो अरकान हैं पंजाब काबीना के, वो तमाम इसमें मौजूद हैं और इजलास में जो है वो आज गौर किया जाएगा कि आज जो हलफ दिया जा रहा है ये हलफ जो है वो आईनी है या गैर आईनी है, क्योंकि काबीना बहाल हो चुकी है और वजीर पंजाब जो है वो उस्मान बुज़दार हैं। और इसमें एक ये बात भी जो है वो तरफ है, उसमें ये बात भी डिस्कस की जाएगी कि आज के इजलास में जो है वो पंजाब असम्बली, अगर यही सूरत रही तो वज़ीर आला पंजाब जो है वो पंजाब असम्बलियाँ तहलील करने की सिफारिश भी कर सकते हैं। और इस सिलसिले में जो है हमें पीटीआई के एक अहम जिम्मेदार ने ये बात बताई है कि गुज़श्ता रात जो एक लंबी सलीम शेख हमारे साथ मौजूद रहेगा। अहम खबर सामने आ रही है, उस्मान बुज़दार की ज़ेर सदारत पंजाब काबीना का इजलास शुरू हो गया है और इस इजलास में ये कहा जा रहा है कि मजीद कोई अहम ऐलानात सामने आएंगे। उस्मान बुज़दार की ज़ेर सदारत पंजाब काबीना का इजलास शुरू हो गया है, ये दोबारा बहाल हो गई है काबीना और बुज़दार साहब दोबारा वज़ीर आला को बहाल किया गया है, निगरान वज़ीर आला बहाल किए गए हैं। काबीना का इजलास शुरू हो गया है जिसमें तमाम काबीना अरकान मौजूद हैं और जब इजलास शुरू हुआ है और उसी वक्त फिर देखा गया है कि काबीना में तमाम अरकान पहुंचना फौरी तौर पर शुरू हो गए और उस्मान बुज़दार जो कि इस इजलास को कंडक्ट करने के लिए जब असेंबली पहुंचे और उससे पहले उन्होंने मीडिया टॉक करी तो उन्होंने क्या कहा, आपको भी सुनवाते हैं। सरदार साहब, कैसे देखते हैं इस सारी सूरत हाल को? और एक तरफ हल्फ होने जा रहा है, एक तरफ आपको बहाल कर दिया गया, क्या कहेंगे? गवर्नर पंजाब की तरफ से लेटर लिखा है स्पीकर के नाम, वो मुझे मौसूल हो गया। आज अभी कैबिनेट और अपनी लीगल टीम के साथ इस पर मशवरा करके फिर इसका लाया अमल आपको बताएंगे।
अच्छा, कैसे देखते हैं अगर उधर हल्फ बर्दारी हो जाती है, क्योंकि गवर्नर साहब का कहना है कि पुलिस ने गवर्नर हाउस को टेक ओवर कर लिया मेरे है। ख्याल में कुछ लीगल इश्यूज हैं, मेरा कमेंट्स करना अभी अच्छा नहीं बनता, लेकिन मैं अपनी लीगल टीम के साथ उसको देख के फिर बात करेंगे। सरदार साहब, काबीना का क्या एजेंडा है? जी, मैंने जो है अर्ज किया ना कि अभी मैं आ रहा हूँ, तो अभी मीटिंग करेंगे और उसके बाद अपनी लीगल टीम से राय लेंगे। हमजा शहबाज आज हल्फ उठाने जा रहे हैं, उन्हें तस्लीम करेंगे? उस्मान बुज़दार असेंबली पहुंचे और उन्होंने क्या बात करी वो आपने जानी। उन्होंने किसी भी तरह का कमेंट्स देने से गुरेज किया और उन्होंने कहा कि अभी हम बैठेंगे, लीगल टीम से इस पे मुशावरत होगी कि गवर्नर हाउस के अंदर जो हो रहा है क्या वो लीगल है, क्या वो आईनी है, इन तमाम चीजों पे गौर किया जाएगा। उसके बाद ही कोई फैसला देते हुए हम अच्छे नजर आएंगे। सलीम शेख, मैं आपकी तरफ आऊंगा। ये तमाम चीजें हैं जिसपे बुज़दार साहब ने किसी भी तरह से बात करने, अच्छा सलीम शेख से हम राब्ता करने की कोशिश कर रहे हैं, उस पर उनसे मजीद पॉइंट्स लेंगे। जो सूरत अल ने देखी, बुज़दार साहब ने असेंबली पहुंचने से पहले मीडिया से गुफ्तगू करी और उन्होंने किसी भी तरह का जवाब देने से गुरेज करा। हालांकि उन्होंने इजलास का जो एजेंडा है वो भी फिल वक्त नहीं बताया। उनकी जानिब से कहा गया है कि अभी बैठा जाएगा और फिर उसके बाद जो लीगल प्रोसेस है उस पर मजीद बात करेंगे। अभी आपको बताया कि स्पीकर कौमी असेंबली राजा परवेज अशरफ के हवाले से जो कि लाहौर पहुंच गए हैं, स्पीकर परवेज अशरफ नौमुंतखब वजीर आला हमजा शहबाज से हलफ लेंगे। हमजा शहबाज की हलफ बर्दारी की तकरीब गवर्नर हाउस में होगी। स्पीकर कौमी असेंबली राजा परवेज अशरफ लाहौर पहुंच गए हैं और अब से कुछ ही देर में वो हमजा शहबाज से बतौर वजीर आला पंजाब हलफ भी लेंगे और तकरीब हलफ बर्दारी गवर्नर हाउस में होगी। स्पीकर कौमी असेंबली राजा परवेज अशरफ लाहौर पहुंच चुके हैं और वो तकरीबन 11:30 बजे का जो टाइम है जो अदालत की जानिब से दिया गया है वो उसी टाइम के ऊपर हमजा शहबाज से बतौर वजीर आला पंजाब उनसे उनके ओहदे का हलफ लेंगे। सलीम शेख आपकी तरफ आ रहे हैं। स्पीकर कौमी असेंबली राजा परवेज अशरफ पहुंच चुके हैं लाहौर और यकीन तौर पे अब 11:30 बजे का बस इंतजार किया जा रहा है कि जब हमजा शहबाज से हलफ बर्दारी की तकरीबन उनसे हलफ लिया जाएगा। क्या सिचुएशन अब क्रिएट हो रही है वहां पर? जी बिल्कुल, जो अब से तकरीबन जो है वो 50 मिनट का वक्त रह गया है हमजा शहबाज के हलफ लेने के हवाले से और राजा परवेज अशरफ पहुंच चुके हैं और गवर्नर हाउस में मेहमानों की आमद का सिलसिला भी शुरू हो गया है। क्योंकि जो इस वक्त सूरत हाल है उसमें तमाम मेहमान तो नहीं बुलाए जाएंगे, क्योंकि मुस्लिम लीग नून की तरफ से जब पहले हलफ के हवाले से तकरीब मुनक्कद होना थी तो उसमें 800 मेहमानों की जो है वो शिरकत यकीनी बनाने के लिए इंतजाम किए गए थे, फिर 600 के थे। आज भी जो है वो इंतजाम तो काफी ज्यादा थे, लेकिन क्योंकि अब जो सूरत हाल पैदा हो गई है गवर्नर के लेटर के बाद जो काबीना बहाल की गई है, अब जो महदूद मेहमान है वही अंदर जा सकेंगे, लेकिन तकरीब जो है वो 11:30 बजे शुरू हो जाएगी और उसके तकरीबन 5 मिनट के अंदर अंदर ये तकरीब जो है वो मुकम्मल भी हो जाएगी। लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि गवर्नर पंजाब जो उस्मान बुज़दार है उनकी सदारत में जो है वो सूबाई काबीना का इजलास शुरू हो चुका है और इस इजलास में जो है वो एजेंडा क्या है वो अभी तक नहीं बताया गया है। ये इजलास जो है वो पहली बार ऐसा हो रहा है कि वो पंजाब असेंबली की बिल्डिंग में हो रहा है, नहीं तो माजी में जो पंजाब काबीना के इजलास हुआ करते थे वो तो 8 क्लब थे, यानी ऐवान वजीर आला में हुआ करते थे, या फिर जो है 90 शहर कायदे-ए-आज़म ये भी वजीर आला का एक दूसरा ऑफिस है यहाँ पर हुआ करते थे। ये पहली बार है कि पंजाब असेंबली में हो रहा है, क्योंकि उनको पता है उस्मान बुज़दार को कि अब उनको किसी और दफ्तर में दाखिल होने की इजाजत नहीं है, सिर्फ जो है वो पंजाब असेंबली में जा सकते हैं, क्योंकि पंजाब असेंबली के स्पीकर जो है चौधरी परवेज लाई हैं और उन्हीं की मौजूदगी में वो किसी जगह पर बैठ सकते थे। और अब काबीना का इजलास शुरू हो चुका है, इसमें अब क्या डिस्कस हो रहा है ये हम कोशिश करेंगे कि अपने नाज़रीन को जो है सलीम शेख हमारे साथ